कैसे हैं आप लोग माशाल्लाह? बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाइए। आपको दोनों मुबारकबाद इकट्ठी दे देते हैं, शादी की भी और बेटी की भी। It's been a while now, but thank you very much. लेकिन अब कौन से मुबारकबाद की ज्यादा खुशी? जब वो शादी की देते थे बहुत बहुत मुबारक हो कि शादी होगी, या बहुत मुबारक हो आप बेटी के बाप बन गए, आप बेटी की माँ बन गई? मेरे ख्याल से दोनों बहुत मेरे लिए तो खुशाइंदी थी, बड़ी ब्लेसफुल है। मेरी शादी भी और मेरी बेटी भी, मैं बड़ा एंजॉय करता हूँ उसको। ठीक है, बिल्कुल सही। अच्छा, हमारे छोटे से मेहमान जो है वो इस वक्त प्यारी प्यारी सी आवाजें उसकी हमें आ रही हैं। लाइए मुझे दीजिए इसको। हाँ लाइए। हम इसको ले लेते हैं। जनाब सारे लोग आ चुके हैं। नहीं पापा आ गए। नहीं। अमूमन अम्मा की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मगर अब्बा सपोर्टिव है ना? My baby, what's up, baby? पहली दफा टेलीविजन सेट। अब एक्चुअली इतने सारे लोगों को देख के थोड़ा सा यूज़फुल है ना। इतने सारे लोग आए, मम्मा नहीं अच्छी लगी? क्यों नहीं मामा अच्छी लगी? मामा कौन ऐसा है इतने सारे लोग हैं, सारे फ्रेंड्स हैं, नहीं अच्छे लगे? फर्स्ट टाइम आई ना किसी शो। तो हमने हुरैन को पहली दफा देखा कैमरे के अंदर किसी भी जगह पे? नहीं, अभी आ रही है। हाँ, कोई भी नहीं। अच्छा भाई, कोई बहुत ज्यादा क्लैपिंग नहीं करे। माशाल्लाह, जबरदस्त। सबको डांटूंगी। अच्छा, किसके साथ ज्यादा, किसकी आवाज सुन के जरा? वैसे तो ये सबसे ही है माशाल्लाह, हम लोग सबसे ही हैं, मगर ये दानिश से ज्यादा है। वो होते ना सारा दिन मैं संभालती हूँ, मगर जब दानिश आते हैं तो सिर्फ दानिश नजर आते हैं। बाबा तो फिर बाबा नजर आते हैं उनको, तो फिर बाबा के साथ ज्यादा सारे लोगों में जरा घबरा गई हैं। हाँ बिल्कुल सही। लेकिन इससे पहले कि हम बातें अब अपनी शुरू करें, थोड़ा सा ये भी बहल जाएगी, अगर इसको अम्मा अब्बा की खूबसूरत सी तस्वीरें हम दिखाएं, कैसे आपने शादी की गिरा मतलब बांधी थी, कैसे आपने एक दूसरे के साथ जिंदगी के सफर का आगाज किया था, किस तरह से आपकी वो खूबसूरत मेमोरीज जो हैं वो थोड़ी सी हम स्क्रीन पे अपने व्यूअर्स के साथ जो उन्होंने देखी नहीं है शेयर करते हुए फिर वापस आएंगे अपनी गुफ्तगू। मामा अच्छा, इसे पहचान लिया आपको वहाँ पे देख के? नहीं, अभी मम्मा का पता है कि मम्मा कहीं छोड़ ना दे, हो जाता मम्मा। अच्छा भूला। अभी इन्होंने शुरू किया माशाल्लाह, तो सर मम्मा। पहला लफ्ज क्या बोला इन्होंने? पहले लफ्ज क्या बोला था? मेरे ख्याल म्याऊं बोला था। अच्छा मम्मा सीरियसली छोटी थी और मैं इसको बोलती थी, हमारे घर के बाहर एक बिल्ली होती है, टॉय है वो, तो हम उसको दिखाती थी, मैं उसको म्याऊं है बिल्ली है, तो एक दिन अचानक से इनके मुंह से निकला ना म्याऊं, तो हम लोग इतने सरप्राइज हुए, इतनी छोटी बच्ची कैसे बोल रही है। लेकिन वो माशाल्लाह आपकी तरह है, मतलब आपको लगता है कि ज्यादा बोलेगी या अब्बा की तरह थोड़ी खामोश तो होगी? अच्छा, मैं ज्यादा बोलती हूँ ये पता लग गया है। नहीं मतलब अब जो आपके बारे में थोड़ी सी रिसर्च की उसमें आपने 12 ये कहा कि मैं ज्यादा बोलती हूँ, कि वाकई भी वो सिलसिला जारी है कि शादी के कुछ अरसे के बाद अब आप चुप रहना और वो बोलना शुरू हो गए? इनसे पूछ लीजिए अकेले में। नहीं, मैं बहुत ज्यादा टॉकेटिव नहीं हूँ। आयजा मेरे ख्याल से काफी बातें करती थी, मैं सुनना ज्यादा पसंद करता हूँ, तो बस सुनता ही रहता हूँ। मैं सिलसिला अभी तक जारी है, क्योंकि शादी के बाद बहुत सारी चीजें कुछ अरसे के बाद तब्दील होना शुरू हो जाती है। नहीं, मेरे ख्याल तब्दील तो ऐसा नहीं हुआ, मैं चाहूंगा भी नहीं कि तब्दील हो। कुछ भी मुझे लगता है शादी के बाद कुछ ऐसी चीज नहीं है जो मैं कहूँ अब आप बदल गए हैं, अब आप ऐसे हैं, अब बहुत अच्छे और ज्यादा अच्छे हो चुके हैं। अच्छा वाह, जबरदस्त। तो क्रेडिट गोज टू दानिश। जबरदस्त। अच्छा, बड़ा क्रेडिट जाता है माशाल्लाह से कि 12 साल रांझे को, जैसे कहते हैं ना, रांझे मर्जियां चराइयां 12 साल तो हीर मंग खेड़े आनी, तो लेकिन आप माशाल्लाह 6 साल के अरसे में कामयाब हो गए। 6 साल तो नहीं, ऑलमोस्ट 8 years, 8 साल लग गए थे जी कामयाब होने में। इतना मुश्किल था उन्हें बनाना? आयजा बनाना तो नहीं, इनको बनाना इतना मुश्किल नहीं था, फैमिलीज को आपस में मिलाना मुश्किल हो गया था फॉर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम। फिर वो लकीली कहते हैं ना कि हर चीज आपके नसीब में लिखी होती है, न वक्त से पहले न वक्त के बाद, तो वो स्पॉट ऑन 2014 में ही लिखी भी थी, तो वो चीजें आके खुद ही कनेक्ट करती गई और आज हम यहाँ बैठे हैं आपके सामने। बिल्कुल, मुझे लगता है सही टाइम पर ही सही चीजें अल्लाह ताला करता है, हम जितनी जल्दबाजी कर लें वही वक्त सही होता है हमारे लिए। जैसे आज है, आज मुझे लगता है मैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज बहुत अच्छे से संभाल सकती हूँ, पहले शायद मैं नहीं संभाल सकती थी। सही। और अभी जब मम हो रहे हैं मुझे देख के। अच्छा, मतलब जब ये टाइम आया था कि मतलब लॉन्ग आपका रिलेशनशिप एक दूसरे के साथ प्यार भी होता है, मोहब्बत भी होती है, जाहिर है आप चाह रहे होते हैं कि आप एक दूसरे के साथ हो, लेकिन जालिम समाज या कह लें कि घर बरादरी जो भी लोग ऐसे होते हैं वो बीच में आ रहे होते हैं, क्या गुजरती थी दिल पे? वो लगता था कोई ड्रामों वाला सीन चलता था? बीच में तो ऐसा कोई नहीं आया, जैसे विलन बन के आप कहते हैं ना एक लव स्टोरी में, वो ऐसा कोई भी नहीं आया। वो सिचुएशंस ऐसी थी, एक दूसरे को भी, हम एक दूसरे को भी समझने में टाइम लगता है, आपको
آپ ایک دم سے شادی کا فیصلہ نہیں کر سکتے, اور مجھے لگتا ہے نہیں کرنا چاہیے آپ کو. اچھا. تھوڑا سا ریلیشن شپس کو, فیملیز کو آپس میں ملنے کا, بات کرنے کا, ایک دوسرے کو جاننے کا وقت دینا چاہیے. ٹھیک. کیونکہ شادی کرنا بہت آسان ہے, ایسے آپ نے تیار ہوئے دلہن بن کے آپ بیٹھ کے, بہت آسان ہے, مگر اصل زندگی اس کے اگلے صبح شروع ہوتی ہے. جب آپ نئی فیملی, گھر سے آپ جب نکلتے ہیں نا باہر اگلے روم میں, اور آپ اپنی ماں باپ کو نہیں دیکھتے, تو وہ مشکل ہے. ہاں سیریس, مطلب وہ میں بہت مس کرتی ہوں. میں جاتی ہوں تو میرے ماں باپ رسنے ہیں باہر, لیکن وہ دانش کے امی ابو میرے لیے ایسے ہیں کہ میں فیل نہیں ہوتا مجھے اس طرح کی چیزیں. ہاں. اچھا اچھا, تو اب آپ اتنا مس کرتی ہو اماں کو, اور اب زیادہ کرنا شروع ہوئی یا شروع میں بھی مس, مطلب میں کیونکہ بہت زیادہ اپنی ماما سے اور پاپا لوگوں سے اٹیچ ہوں, تو میں مس ضرور ان کو بہت زیادہ کرتی ہوں. شادی کے بعد جب میں ماں بنی ہوں نا, تو مجھے ریئلائز ہوا کہ میری ماں نے کیا کچھ کیا مجھے یہاں تک لانے میں, مجھے یہاں تک لے کر آنے میں. ارے واہ, تو مجھے تو فون رونا آ رہا ہے. اور اب خود ایک بیٹی کی ماں ہو کر آپ فیل کر سکتی وہ ہو, میں فیل کر سکتی ہوں کہ میری ماما نے, کیونکہ میں پہلے بہت زیادہ چڑ جاتی تھی, کسی چیز سے منع کریں تو میں کہتی تھی کیوں منع کر رہی ہے مجھے, ان کی ماما نہیں کرتی, یہ نہیں کرتی. لیکن میں کہتی ہوں کہ کرنا چاہیے, ماں جو ہے اس کو روکنا چاہیے, لڑکیوں کو سمجھانا چاہیے. سب سے اچھی میری فرینڈ میری اماں ہے. اچھا واہ, مطلب اب میری امی اور اب دانش کی امی سے میں اتنا زیادہ اٹیچ ہوں کہ اب ان سے میری دوستی ہے. دوستی والا ریلیشن شپ جو ہے نا وہ سب سے اچھا ہوتا ہے. آپ کیسی اماں ہوگی, روک ٹوک والی؟ وہ تو یہ بتائے گی, لیکن اب ابھی سے اندازہ ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ روک میں ایسے ٹوک تو نہیں, لیکن مجھے لگتا ہے میں اس سے ہر چیز ڈسکس ضرور کروں گی کہ یہ چیز اچھی ہے, یہ چیز بری ہے. اور وہ مجھے لگتا ہے بچے, آگے کے بچے بہت تیز ہوں گے, ان کو پتا ہوگا. اس نے کہا مجھے گھماؤ, بیٹھ گئے, اس کو پتا چل گیا کہ میں بیٹھ گیا ہوں. نہیں ہم نے شاپنگ کی ہے کل سارے دن, تو بہت خوش تھی. سارا ایک دفعہ نہیں رونا. ابھی جو ہے نا بہت زیادہ لوگ وہ تالیاں بجا رہے ہیں. ہمارے گھر میں ہماری چھوٹی سی فیملی ہے, اور وہی 4 لوگ نظر آتے ہیں روز صبح اٹھ کے. اور خاموشی رہتی ہوگی نا اب تو, اس کے آنے سے رونق ہوگی, بولنا شروع ہوگی. نہیں ایک ہے, ایک اور بیبی ہے میری ہمارا, نیز بھی ہے پلوشا. اچھا. تو اور وہ بھی بہت باتونی ہے. جب میں گھر میں آئی تھی تو وہ 6 months کی تھی, تو وہ میری بچی تھی ایک چھوٹی جو مجھے ملی نا ہاتھ میں گود میں, تو وہ اس طرح میں نے اس کو سنبھالا, کھانا کھلانا, پیچھے بھاگنا. پھر جب یہ ہوئی تو ایک اور پھر اضافہ ہوا ہمارے. بڑی انیوژل سی باتیں ہیں کہ کھانا کھلانا, سنبھالنا, بچوں کا وہ کرنا. اسٹار ایک خاتون جو کہ فیم انجوائے کر چکی نہیں, ہو. مجھے لگتا ہے گھر کے اندر آپ کو اسٹار نہیں ہوتے, مطلب ہم تو باہر نکل کے بھی کوئی ایسے اسٹار نہیں ہوتے. لوگ ہمیں عزت دیتے ہیں, اچھا لگتا ہے. نہیں, ہمیں اپنی رسپانسبلٹیز کو سنبھالنا چاہیے اور ایکسیپٹ کرنا چاہیے. جیسے اگر ہم اپنے بچوں کو چھپا دیں کہ نہیں ہم چھپا دے رہے ہیں, ہم 2 ہی لوگ ہیں بس, تو ایسا نہیں ہے. اگر ہماری فیملی بڑھتی ہے, جیسے ہم پکچرز اپنی شیئر کرتے ہیں, تو اکثر لوگ یہی بول رہے ہوتے ہیں آپ کیوں کر رہے ہیں, تو پرسنل پکچرز ہیں. میں نے کہا نہیں, ہسبینڈ کے ساتھ پکچرز شیئر کرنا کوئی پرسنل نہیں ہے, اور مجھے پتا ہے اپنی لمٹس ہمیں پتا ہوتی ہے. اگر ہم ویب سائٹس پہ کہیں شیئر, اور بیبی کی کرتے ہیں, لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا ہے, لوگ جاننا چاہتے ہیں اس کو. ٹھیک. اچھا, کیا اچھا لگا تھا آپ کو دانش میں, جس پہ آپ دل دے بیٹھی تھی ان کو کہ کیا نہیں اچھا لگا تھا؟ کوئی برائی کر کے تو دیکھو میری یہاں پہ. محبت میں سے کوئی برائی نظر نہیں آتی, یہ اس کا کمال. یہ بھی بالکل صحیح بات ہے, ورنہ برائیاں تو بہت قیمت ہے. برائی کی بات یہ تھی, مجھے لگتا ہے آپ سب چیزیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے آپ کو جیسا انسان ہے. میں بھی کوئی پرفیکٹ نہیں ہوں, مجھ میں بھی بہت ساری برائیاں ہیں, میں بہت بولتی بھی ہوں, کبھی کبھار بہت زیادہ بول دیتی ہوں کہیں. تو وہ بھی ہوتا ہے دانش کو کہ کیا بول رہی ہو تم, کیا بولا تم نے. لیکن دانش کے اندر یہ تھا کہ مجھے لگا دانش سے بہتر مجھے کوئی سنبھال نہیں سکتا, میری ہر چیز کو, میری ہر بات کو. اور دانش ماشاءاللہ وہ اپنی رسپانسبلٹیز کو بہت اچھے سے, مطلب آپ جب باہر میں جاتی ہوں ساتھ, تو وہ ایک بالکل ہی الگ ایک پتہ لگتا ہے, اچھا ہی از اے اسٹار ناؤ. اور وہ کیسے لوگ بھاگ رہے ہیں پیچھے اور سب کر رہے ہیں, لیکن گھر میں وہ بہت مطلب سارے کام کراتے ہیں میرے ساتھ. اچھا, آپ کو یہ لگا کہ بہت کیئرنگ ہے, انڈرسٹینڈنگ ہے, آپ کو سمجھتے ہیں بہت اچھی طرح سے. ہاں, وہ دانش ہے, بالکل ہے. صحیح. مطلب دانش کا یہ بیسٹ دونوں میں سے پارٹ کس کا کریڈٹ زیادہ ہے, کسی ایک کا حصہ زیادہ ہوتا ہے لو سٹوری میں, زندگی کے سفر میں؟ نہیں, مجھے لگتا ہے دونوں کا ہوتا ہے, کیونکہ دونوں اگر دل سے ریلیشن شپ کو بنانا نہیں چاہیں گے تو وہ ایک بندہ پھر تھوڑی دیر بعد تنگ ہو جائے گا. واہ, کیا پھر وہ کہے گا کہ جاؤ. بہت سمجھداری کی بات ہے. ہاں, میں اچانک سے بول رہی تھی اس کو مجھے دیا. یہ میاں بیوی کا رشتہ وہ ہے جو چاہ سے باندھا گیا ہوتا ہے, بھلے شادی ارینج ہو یا لو میرج ارینج ہو. اور لو شادی, مجھے لگتا ہے جب شادی ہو جاتی ہے تب یہ والی بات ختم ہو جاتی ہے کہ ارینج میرج تھی یا لو میرج تھی. اب جو رسپانسبلٹیز اور اب جو ریلیشن شپ ہے اس کو بڑے پیار سے رکھنا چاہیے. لیکن لو میرج پہ تھوڑی سی عورت پہ آتی ہے رسپانسبلٹی کی, یار تمہیں تو وہ پسند کر کے لے کے آیا ہے. نہیں, اب یہ والی لو سٹوریز تو میرے خیال ہوتی بھی نہیں کہ آپ بھاگ کے جو شادی کر لیا آپ نے کہ اماں ابا کو نہیں پتا, اب تمہاری ذمہ داری ہے جیسا بھی لڑکا ہے. اب وہ ہوتا ہے کہ آپ ایک دوسرے کو جانتے ہیں, پہلے سے بات کرتے ہیں, تو ہم اس کو لو سٹوری کہہ دیتے ہیں کہ آپ کی وہ انڈرسٹینڈنگ تھی. لو مطلب لو میرج ہے آپ کی, کیونکہ آپ جانتے تھے ایک دوسرے سے. گھر رشتہ لے کر میں ٹرے لے کر نہیں آئی تھی آگے, تو وہ ارینج میرج ہوتی ہے, میں ٹرے لے کے چلی جاتی. میں ٹرے لے کے بالکل ہی جانے والا موقع نہیں آیا, جب فیملی آئی تب بھی تو آتی ہے. ابھی بھی اگر کوئی آتا ہے یا میری فیملی آتی ہے کچھ, تو میں لازمی ان کو دیتی ہوں کھانا, سرو کرتی ہوں, مگر یہ نہیں ہے دوپٹہ پہن کے آ کے اور آپ نے جھکی نظروں سے. وہ تو مجھے لگتا ہے ایک لڑکی کے اوپر ایک اسٹریس ہوتا ہے, ان کے اوپر ٹارچر ہوتا ہے. لائیے بھائی
जरा ब्रेक ले लेते हैं यहाँ पे और ब्रेक के बाद हो रही है आपसे मुलाकात हमारे खूबसूरत सा कपल दानिश और आयजा आरफ के साथ ही का कॉल कर सकते हैं आप शो में शामिल हो सकते हैं कॉल करने के लिए नंबर्स हैं स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहे हैं ब्रेक के बाद जनाब क्या शादी थी मेरा ख्याल है पाकिस्तान की तारीख में इतनी ज्यादा वो धूमधाम के साथ होने वाली शादी ये पहली थी आई गेस धूमधाम से तो और भी शादी हुई होंगी लेकिन लोगों की दुआएं बहुत मिली हाँ उस लिहाज से बड़ी यूनिक थी लोगों का प्यार बहुत मिला अच्छा शादी से पहले मुझे लगता था कि यार मैं शादी तो करने जा रहा हूँ ऐसा ना हो कि मेरी फॉलोइंग जो है या मेरी फीमेल फॉलोइंग जो है वो मुतासर हो उससे बट लकीली उससे तो ऐसा हुआ कि और ज्यादा क्रेज बढ़ गया बहुत ज्यादा तो आयजा आपके लिए लकी साबित हुई आयजा आपने नहीं सोचा था ये कि मेरी फैन फॉलोइंग ना मुतासिर की खातून की खास तौर पे मुतासिर होती है अच्छा मुझे नहीं फर्क पड़ता उन चीजों से मेरे लिए शादी रिलेशनशिप्स और ये सारी चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसलिए शादी कीजिएगा आप मैंने ये वाली चीजें ज्यादा होती है क्योंकि वो तो प्यार मिलना तो वो सब नसीब की बात ठीक है है आपने नहीं सोचा आप करियर की अपनी पीक पे थी आप भी बहुत हिट प्लेस आपके जा रहे थे आपने सोचा कि अब मैं काम छोड़ना पड़ेगा या हो सकता है मैं ना कर सकूं या पाबंदी कोई ना कोई आ जाए कि नहीं करना नहीं मैंने कुछ ऐसा मेरा कोई ध्यान नहीं आया मुझे सिर्फ ये था कि हमारी फाइनली शादी हो रही है शादी हो जाए अल्लाह खैर करे जल्दी अब क्या होने वाला है अब क्या नहीं होने वाला उस ज्यादा मुझे उसकी परवाह थी हाँ। क्योंकि काम का ये है कि मुझे पता है एक काम आप सीख रहे हैं आप कर रहे हैं अगर वो नसीब में होगा तो आप जरूर करेंगे अब है। काम की वजह से अगर मैं शादी नहीं करती तो वो तो एक गलत बात है बहुत बेवकूफी बहुत बेवकूफी होती अच्छा है तो कोई शादी के बाद कोई प्रोजेक्ट नहीं किया क्या दानिश ने मना किया या खुद एक तो टाइम नहीं मेरे मिला मियां को इतना मैंने बदनाम किया हुआ है सबने दानिश ने मना किया घर वालों ने मना किया किसी ने कोई मना नहीं किया मेरे लिए जब शादी के बाद में आई तो मुझे फैमिली को टाइम देना था क्योंकि एक नई फैमिली है उनको आप अपनी जगह बनानी होती है आपको टाइम चाहिए होता है फिर माशाल्लाह मेरी बेबी होने वाली थी तो फिर उसके लिए मैंने फिर पूरा वक्त हम दोनों ने साथ गुजारा अच्छा तो दानिश ने अच्छी खासी मेरी केयर की हर अच्छा चीज दानिश ने ये नहीं कहा बीच में मैं इतने मसरूफ ज्यादा हूँ मेरे पास तो टाइम नहीं है फिल्म्स कर रहे थे ये इन दिनों जब में। फैमिली के साथ होते हैं दानिश तो Family ज्यादा always मसरूफ comes कहते हैं मैं बहुत मसरूफ हूँ मैं संडे नहीं दे सकता मैं तो बहुत मसरूफ हूँ दानिश तो ना कर देते हैं सही। उसके आगे कॉम्प्रोमाइज नहीं करते और ये इनकी बहुत अच्छी बात है ये किसी ने सिखाया या मतलब आपने खुद ही से आपका नाम वैसे दानिश है ये वो चीज है जो बड़ी मुश्किल से हाथ आती है तो आपको तो नाम ही दानिश है मेरे ख्याल से यही वजह से यही वजह है कि इतनी आपने खुद ही से वो सीखी इनबिल्ट थी चीज मेरे अंदर मेरी पर्सनालिटी में आई गेस हाँ मतलब किसी ने कहीं से सीखना पड़ा कि फैमिली को कैसे लुक आफ्टर करना है बीवी को कैसे मैनेज करना है फादर को ही देखा हमेशा से मुझे लगता है कि फैमिली ऑलवेज कम फर्स्ट आपको फैमिली के लिए किसी और चीज के लिए कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए फैमिली हमेशा आपके लिए पहले है और आप अगर घर के बड़े हैं आप फादर हैं तो आप पे वैसे भी डबल जिम्मेदारी होती है अपनी वाइफ की भी और अपने बच्चों की भी ठीक तो मुझे लगता है वैसे ही करना चाहिए यार जैसे सब करते हुए आए जैसे हैं सब मेरे करते फादर मेरे लेकिन दादा आपका रोमांस जो है माशाल्लाह से अल्लाह ताला इसे और बढ़ाए आने वाले दिनों में मुझे वो मोमेंट बहुत अच्छा लगा जब मैं आपकी वीडियोस देख रही थी जब आपका निकाह हुआ एंड द वे यू किस्ड हर वो फोरहेड पे वो जैसे कहते हैं ना वो एक मोहब्बत की इंतहा का एक वो जेस्चर था हाँ जी 8 साल का इम्तिहान भी तो था लेकिन मुझे 8 साल में बात करते हुए इतनी शर्म नहीं आई हुई जिस वक्त निकाह हुआ मेरा और फिर दानिश मुझसे मिलने आए ना उस वक्त ये थे किसी तरह एक दरवाजा ना खोले मुझे शर्म आ रही है अच्छा। दुपट्टा भी नहीं मैं देखूंगी छुपी भी हुई नहीं दरवाजे के मैंने पीछे। कहा, मैं नहीं जाऊंगी दानिश कहा, अब क्या अब तो बीवी हो तो मैंने कहा अब मुझे इतनी शर्म आ रही है ना उनसे एक आपको मतलब खुशी भी थी और एक अजीब सी खुशी थी बस वो आप शायद बता भी नहीं अरे सकते बस सोचा हुआ था कि जब मेरा निकाह होगा तो मैंने आयजा को मतलब माथे पे प्यार करना है वो एक बड़ा सोचा हुआ मशहूर कुछ नहीं था। एक बड़ा मशहूर मेरा नूर साहिबा का वो गाया हुआ एक बड़ा खूबसूरत सा एक गीत भी है हमें माथे पे बोसा दो हमें माथे पे बोसा दो कि हमें तितलियों के देश जाना है बड़ा खूबसूरत वाह, जेस्चर है ये अच्छा। सो वो आपका वो जेस्चर जो था ना वो कमाल था वो मेरे लिए तो दैट वाज वन मुझे लगता मोमेंट है हम लोग जो भी हमने कभी की कोई चीज वो हमारी नेचुरली आई हाँ। जो दिल किया हमने वो और किया कुछ प्लान और नहीं वो, था कभी हाँ, भी वो लगा होगा उनको कि अच्छा अब ये मेरी है अब ये मेरी है सही अरे किस वक्त निकाह से पहले यू रियलाइज आई हैव टच्ड हर हार्ट मेरा इसका दिल जो है वो मैंने जीत लिया है आयजा का दिल मैंने जीत लिया है शी इज माइन नाउ देखिए मैं ट्राई तो पिछले 6 सालों से कर रहा था अच्छा। कि किसी तरह दिल जीत सकूं इवेंचुअली फिर इन 6 सालों के अरसे में अच्छी बात ये हुई कि हम एक दूसरे को बहुत अच्छे से जान गए जो हमारे झगड़े जो हमारी लड़ाइयाँ शायद वो अगर हम उस वक्त शादी कर लेते तो बाद में होती वो सब पहले होके खत्म हो गई इट्स बीन ऑलमोस्ट एन ईयर एंड हाफ माशाल्लाह हमारी आज तक कोई लड़ाई ही नहीं हुई माशाल्लाह हाँ, माशाल्लाह। वाकई किसी बात को नहीं माशाल्लाह माशाल्लाह जब
دیکھیے میں کوشش کرتی ہوں اکثر مجھے عادت ہے ہر چیز میں نا کچھ کرنے کی کہ ذرا کوئی بحث ہو ہماری ذرا سے کوئی بات ہو کہ ہوتا ہے نا آپ کو بات کرنے کا موقع چاہیے ہوتا ہے چاہے وہ لڑائی کیوں نہ ہو صحیح تو میں وہ والی ہوں تھوڑی سی لیکن دانش اتنا سا مجھے جو موقع دیں ذرا سا میں کہتی ہوں کہ لڑنا ہے مجھے بتاؤ میں نے کہا نہیں اچھا بس ختم ہو گئی بات وہیں پہ صحیح مطلب کوئی اعتراض کوئی نقطہ اعتراض نہیں ہے بیوی کا شک والا معاملہ تم نہیں وہ کہاں مجھے گئے تھے انڈرسٹینڈ کرتی ہے میں اسے انڈرسٹینڈ کرتا ہوں تو وہ میں پوائنٹ آنے نہیں دیتا صحیح کہ جہاں پہ بات شروع ہو ہمارے میں ہم دونوں میں تکرار ہو کسی بات پہ وہ پوائنٹ ہی نہیں آنے دیتا میں اس سے پہلے سالو کر دیتا ہوں میں اس سے کہتا ہوں دیکھو ہمیشہ چیزوں کا سولوشن نکالا کرو اس کو بڑھایا نہ کرو سولوشن نکالیں گے وہ چیز ویسی ختم ہو جاتی ہے بڑھانے کو تو تم 10 باتیں بولو میں 10 باتیں بولوں گا وہ آپ دل میں بڑھتی لے کے جائیں گی بیٹھے رہیں باتیں تو باتوں سے بات ہوتی رہتی ہے چیزوں کو سالو ہونا چاہیے بڑھنا نہیں چاہیے لیکن میں یہ کہ ہر چیز دانش سے ڈسکس کرتی ہوں پوچھتی ہوں کوئی بھی کنفیوژن ہو کوئی بھی بات سمجھ نہ آ رہی ہو کسی کی کوئی بات جیسے آپ نئے گھر میں آتے ہیں آپ کو پتہ ہی لگتا کون کس طرح بات کرتا ہے پتہ نہیں آپ کو پسند کر رہا ہے نہیں کر رہا پتہ نہیں آپ کی چیز اس کو پسند آتی ہے نہیں لیکن دانش نے جس طرح سنبھالا مجھے لگتا ہے ہر لڑکی کو اس طرح سنبھالنا چاہیے اچھا یہ بڑی وہ زبردست ایک سال آپ کے لیے وہ کافی ہوتا ہے کیونکہ اگر میاں آپ کے ساتھ ہو اگر شوہر آپ کے ساتھ ہو تو خاتون کے لیے ایڈجسٹ کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تم جانو بھائی اور میری اماں جانے یا تم جانو یا میری فیملی جانے انہوں خود نے ہی ہمیشہ دونوں کو جتنی امی سے اپنی ہے وہ اپنی جگہ ہے ان کی اتنی ہی آج بھی اتنی ہی زیادہ امپورٹنس ہے صحیح میری بھی اپنی جگہ اتنی ہی زیادہ امپورٹنس ہے یہ نہیں ہوتا کہ اب ابا ماں کو آپ نے چھوڑ دیا کہ آپ کمرے میں اپنے غصہ آئے اور یہ ہو گیا وہ چیز نہیں کرنی چاہیے مجھے لگتا ہے آپ کو اپنی ماں کو جتنی اپنی فیملی کو دیتے ہیں تو مجھے لگتا نہیں ہے کہ ہم دو الگ گھر میں ہم لگتا ہے اب ایک ہی ساتھ ہے بالکل